अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माई चैनल दुआ उर्दू वॉइस। मेरी आज की ये वीडियो ख़वातीन के हुकूक़ के बारे में है। औरत का घर कौन सा। वीडियो शुरू होने से पहले दुआ उर्दू वॉइस को सब्सक्राइब कर दें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। ठंडी हवा चल रही थी, आसमान पर हल्का हल्का अंधेरा छा रहा था। ऐसे में लोग चाय और काफ़ी का मज़ा ले रहे थे और कुछ मन चले आइसक्रीम के मज़े ले रहे थे और बदलते मौसम के खूब मज़े किए जा रहे थे। इसी दौरान फ़ज़ा में किसी की सिसकियों की आवाज़ भी गूंज रही थी। एक बूढ़ी माँ जी सड़क के किनारे फुटपाथ पर बैठी रो रही थी। कुछ राह चलते लोग इस बूढ़ी माँ जी को भिखारी समझकर इसके आगे सिक्के और नोट उछाल रहे थे। वो हर एक से कह रही थी, मैं भिखारी नहीं हूँ, मगर कोई इनकी बात की तरफ तवज्जो ही नहीं दे रहा था। हर कोई बस अपनी ही धुन में मगन था। हर तरफ अब मुकम्मल अंधेरा छा गया था और सर्दी की शिद्दत में भी इजाफा हो गया था। ऐसे में वो बूढ़ी माँ जी आसमान की तरफ मुंह करके रो रही थी। तभी एक गाड़ी इनके सामने आकर रुकी। इसकी पिछली सीट से एक खूबसूरत और बावकार औरत निकली। इसकी पिछली सीट से एक खूबसूरत और बावकार औरत निकली जिसकी उम्र देखने में 30-31 साल लग रही थी। वो निकलकर माँ जी के पास आई और नरमी से पूछा, माँ जी आप यहाँ ऐसे क्यों बैठी हैं। इनको यहाँ पर बैठे सुबह से शाम हो गई थी, मगर अब तक किसी ने इनकी तरफ तवज्जो तक न दी थी। ये पूछना तो दूर की बात है कि वो यहाँ सर्दी में फुटपाथ पर क्यों बैठी है। इस औरत के मुंह से अपनी फ़िक्र में इतनी मोहब्बत से बोले गए अल्फाज सुनकर इनकी आंखों से आंसू गिरने लग पड़े। रोड लाइट की रोशनी की वजह से वो इनके चेहरे पर आने वाले आंसू देख सकती थी और परेशानी से इनके साथ फुटपाथ पर बैठ गई। इस पर इस माँ जी ने रोते हुए इस औरत को हैरत से देख, माँ जी क्या हुआ है, आप रो क्यों रही हैं। इसने परेशानी से इनका हाथ पकड़कर कहा, और क्या करूं बेटी, अब तो मेरे पास रोने के सिवा कोई चारा ही नहीं है। सुबह से यहाँ बैठी हूँ, कोई राह नज़र नहीं आ रही। वो आंसुओं सिसकियों के दरमियान बोल रही थी, क्या आप अपने घर का रास्ता भूल गई हैं। इस दौरान इसने इनकी बातों से ही यही अंदाज़ा लगाया कि शायद वो घर का रास्ता भूल गई है, इसलिए फ़िक्रमंदी से पूछा, बेटी रास्ता तो वो भूलते हैं जिनका कोई घर होता है, मेरा तो कोई घर ही नहीं। के आंसू अब शिद्दत पकड़ चुके थे। बेटी औरत का कोई घर होता ही कब है। पैदा होती है तो बाप को विदा करने की फ़िक्र खाई जाती है और वो समझती है कि इसके बाप का घर इसका है, मगर घर वो इसका होता ही नहीं। फिर शोहर के घर जाती है, समझती है ये घर इसका है, इसको खूब सजाती है, मगर वो घर भी इसका नहीं होता। वो सारी ज़िंदगी अपना घर ही ढूंढती रहती है, मगर इसका तो कोई घर होता ही नहीं। औरत का कोई घर नहीं होता। वो सिसकियों के साथ शिद्दत से रो रही थी। पता नहीं क्यों इसको भी अपने दिल में तकलीफ सी महसूस हुई। इसके पास इनके लिए तसल्ली को कुछ भी ना था। बस वो इनके बहते आंसुओं को देखती रही और थोड़ी देर बाद बोली, उठे माँ जी मेरे साथ चलें। वो बगैर कुछ पूछे इसके साथ चल पड़ी। इनके बैठते ही गाड़ी अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो गई। गाड़ी चलाने वाले को पता था कि इसने कहाँ जाना है। वो 10 मिनट के बाद एक खूबसूरत से 2 मंजिला घर के सामने थे। वो खुद निकली और साथ ही माँ जी को निकाला। उन्होंने एक पल के लिए इसकी तरफ देख और फिर घर की तरफ देखा। इसके दरवाजे के साथ ओल्ड होम की तख्ती लगी हुई वो देख चुकी थी। इनकी आंखों में उभरने वाला शिकवा और आंसू देख चुकी थी, मगर कुछ नहीं बोली और माँ जी को लेकर अंदर की तरफ बढ़ गई। वो भी खामोश सा शिकवा लिए इसके साथ चलती रही। जब अंदर हाल का दरवाज़ा खोला तो अंदर बहुत चहल पहल थी। बहुत सी औरतें और मर्द मौजूद थे। वो एक दूसरे के साथ बातों में और कुछ किसी न किसी काम में मसरूफ़ थे। इसको देखकर एक नौजवान लड़की ने माँ जी को पकड़कर सोफे पर बिठाया। इन औरतों में से एक ने इससे कहा, मारवी तुम इस वक्त यहाँ क्या कर रही हो, तुम्हारी बेटी तुम्हारा इंतज़ार कर रही होगी। इस बूढ़ी औरत ने थोड़ा गुस्से से पूछा। सब ही मारवी आदल से कुछ ना कुछ कह रहे थे। इसको देखकर लगता था कि वो सब इसको बहुत अच्छे से जानते हैं। इन सब की बातों का मुस्कुरा कर जवाब देने के बाद वो माँ जी की तरफ आई और कहा, ये है आज से हमारी इस फैमिली की एक और फ़र्द।
ہماری فیملی پر ماں جی نے اس کی طرف دیکھا، وہ بھی ان کی طرف ہی دیکھ رہی تھی۔ ان کے پاس زمین پر بیٹھ کر ان کے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں لیا اور بولی، آپ کو کیا لگا کہ میں آپ کو کسی اولڈ ہوم چھوڑ دوں گی اور دوبارہ کبھی پلٹ کر نہیں دیکھوں گی؟ ہاں جی، یہ اولڈ ہوم ضرور ہے، مگر یہ گھر ہے ان سب کا گھر، میرا، ہمارا۔ یہ وہ گھر ہے جس میں سب محبت سے، عزت سے رہتے ہیں۔ یہ سب میرے لیے میری مائیں اور باپ ہیں۔ میں ان سب سے، آپ سے اتنی ہی محبت کرتی ہوں جتنی اپنی سگی ماں سے، اور میں تو سارا دن ادھر ہی ہوتی ہوں۔ یہ میرا گھر ان سب کا گھر اور آپ کا بھی ہے۔ ماں جی اس کی محبت بھرے انداز کو دیکھ کر رونے لگی۔ وہ کچھ کہنا چاہتی تھی مگر زبان ساتھ نہیں دے رہی تھی۔ اس نے اپنے ہاتھوں سے ان کے آنسو صاف کیے اور کہا، اب نہیں، اور پھر ایک لڑکی کی طرف متوجہ ہوئی، نادیہ، ماں جی کا بہت سا خیال رکھنا۔ اور پھر ماں جی سے بولی، ابھی میں اپنے گھر جا رہی ہوں، میری بیٹی میرا انتظار کر رہی ہوگی، جہاں پر آپ کو کوئی تکلیف نہیں ہوگی، سب آپ کا پورا خیال رکھیں گے، اور صبح تو آپ کی یہ بیٹی خود آ جائے گی۔ اس کے ایک ایک لفظ سے محبت ٹپک رہی تھی۔ ماں جی نے اس کے ماتھے پر بوسہ دیا، وہ سب کو خدا حافظ کہہ کر چلی گئی، مگر اس کو اندر کچھ چبھ رہا تھا۔ اپنے گھر کا دروازہ کھول کر اندر داخل ہوئی تو ایک چھوٹی سی 5 سالہ بچی اس سے لپٹ گئی۔ اس نے پنجوں کے بل بیٹھ کر اس کو پیار کیا اور اس کا ہاتھ پکڑ کر صوفے کی طرف بڑھ گئی۔ صوفے پر بیٹھا شخص ان دونوں کو دیکھ کر مسکرا رہا تھا۔ ماما، میں آپ سے ناراض ہوں، ماما کی گود میں بیٹھ کر اس نے کہا۔ ماما کی جان، ماما سے کیوں ناراض ہے؟ اس نے اس کے گالوں پر پیار کرتے ہوئے کہا۔ ماما کی جان کہ پاپا بھی آپ سے ناراض ہیں، صوفے پر بیٹھے ہوئے شخص نے مسکراتے ہوئے کہا۔ کیونکہ آپ دیر سے گھر آئی ہیں، اس نے معصومیت سے کہا۔ میری جان، کسی کو آپ کی ماما کی ضرورت تھی، اس لیے آپ کی ماما لیٹ ہو گئی۔ آج کے بعد میں کبھی لیٹ نہیں ہوں گی، اس نے اپنی بیٹی کے گالوں میں انگلیاں پھیرتے ہوئے کہا۔ پکا پکا، اس نے سر ہلا دیا۔ وہ بہت تھکی ہوئی تھی، اس نے صوفے کے ساتھ ٹیک لگا کر آنکھیں بند کر لی۔ تم رو رہی ہو؟ کسی نے فکر مندی سے پوچھا۔ اس آواز پر اس نے چونک کر آنکھیں کھولی۔ اس کو نہیں پتا تھا کہ وہ کتنی دیر سے یوں آنکھیں بند کیے بیٹھی تھی اور کب سے وہ رونے بھی لگی تھی۔ اس نے ساتھ بیٹھے اپنے شوہر کے کندھوں پر سر رکھ دیا۔ اب اس کے آنسوؤں میں شدت آ گئی تھی۔ ماروی، کیا بات ہے؟ ایسے کیوں رو رہی ہو؟ کچھ ہوا ہے؟ مجھے بتاؤ پلیز، مگر اس طرح رو تو مت، اس نے اپنائیت سے اپنی بیوی سے کہا۔ وہ اس سے کیا کہتی؟ وہ کیوں رو رہی ہے؟ اس انسان سے کیا کہتی جس نے اس کو ملکہ کی طرح رکھا تھا؟ اس کا کوئی گھر نہیں۔ اس معاشرے میں عورت چاہے باپ کے گھر شہزادیوں کی طرح رہتی ہو یا چاہے شوہر کے گھر ملکہ کی طرح، پھر بھی ساری زندگی عورت کا کوئی گھر نہیں ہوتا۔ کیا پوچھے اس عورت سے کہ عورت کا گھر کون سا ہے؟ کیا پوچھے کہ عورت کا گھر کیوں نہیں ہوتا؟ وہ بس اس کے کندھے پر سر رکھ کر روتی جا رہی تھی، بولی کچھ نہیں۔